बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है जी मोहम्मद काशिफ और आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि क्लाइंट्स जो है ना वो किस तरह से हम आसानी के साथ ले सकते हैं। बहुत से दोस्तों ने मुझसे कमेंट बॉक्स में ये सवाल किया था कि सर हमें ये बताएं कि जो क्लाइंट है वो हम किस तरह से ले सकते हैं, क्योंकि क्लाइंट जो मिलना होता है वो काफ़ी मुश्किल होता है। और आज मैं के सामने इस वीडियो के अंदर मैं आपके सामने 3 जो ट्रिक हैं वो शेयर करूंगा कि किस तरह से आप जो है क्लाइंट जो है वो ले सकते हैं और कौन से प्लेटफॉर्म से आप जो क्लाइंट जो है वो इजीली आप को मिल जाएंगे। ठीक है, तो मेरी वीडियो को आपने पूरा देखना है और कोई भी पार्ट स्किप नहीं करना। और अगर मेरे चैनल पे जो लोग न्यू आए हैं तो वो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलते हैं हम बगैर टाइम ज़ाया किए अपनी वीडियो की तरफ और देखते हैं कि हम किस तरह से कौन सी ट्रिक जो है और कौन से टूल्स यूज़ करके हम जो है वो क्लाइंट जो है वो ले सकते हैं। देखिए, सबसे पहले जो है मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि जो फेसबुक जो है ये एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे बहुत से लोग जो हैं सर्विस देने वाले भी बैठे हैं और सर्विस लेने वाले भी बैठे हैं। ठीक है, सर्विस यानी जिनको काम चाहिए वो भी फेसबुक के ऊपर बैठा है और जो लोग काम करवाना चाह रहे हैं वो भी फेसबुक के ऊपर बैठे हैं और जो लोग काम करना चाह रहे हैं वो भी सारे फेसबुक के ऊपर बैठे हैं। तो आप ने सबसे पहले क्या करना है जी, अपने फेसबुक के ऊपर आना है और जितने भी, अगर मिसाल के तौर पर आप अमेज़ॉन वर्चुअल असिस्टेंट के अगर क्लाइंट जो है वो ढूंढना चाह रहे हैं तो आपने सबसे पहले क्या करना है जी, फेसबुक के ऊपर आना है और आपने सर्च फेसबुक के अंदर आपने जो ग्रुप है अमेज़ॉन से रिलेटेड जो भी ग्रुप है वो उनको आपने ज्वाइन कर लेना है। तो जैसे यहाँ पे मेरे पास है जी अमेज़ॉन ड्रॉप शिपिंग का, तो अमेज़ॉन ड्रॉप शिपिंग से रिलेटेड जितने भी ग्रुप्स हैं वो आपने सारे के सारे ज्वाइन कर लेने। देखिए, ये मेरे पास जो है ये एक ग्रुप ओपन हो चुका है और यहाँ पे देखें मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखें ये है जी हाई गाइज नीड कीपा, यानी इस बंदे को जो है ना कीपा चाहिए। ठीक है, तो अगर आप लोगों के पास है तो आप ये इस तरह की जो सर्विस है वो आसानी के साथ दे सकते हैं। देखिए, यहाँ पे कमेंट्स भी हैं और उसके बाद आप यहाँ पे और नीचे आए तो यहाँ पे देखें आई नीड अ वे फॉर हैंडलिंग अमेज़ॉन अकाउंट मैसेजेस मी डायरेक्टली। अब वो ये कह रहा है कि कोई ऐसा बंदा हो जो मेरे अकाउंट को जो वो हैंडल कर सके। अब देखिए, अमेज़ॉन अगर वर्चुअल असिस्टेंट का आपने कोर्स मुकम्मल सीखा हुआ है, आपके पास ये इतनी स्किल्स है कि आप ये समझते हो कि मेरे पास इतनी एबिलिटी है कि मैं लोगों को जो है अब ये जो स्किल्स है यानी ये सर्विस मैं दे सकता हूँ, तो आप जो है ना इनके साथ रब्ता कर सकते हैं। ठीक है, तो यानी इस बंदे को जो है यानी अकाउंट को हैंडल करने के लिए एक वीए की ज़रूरत है। उसके बाद यहाँ पे देखें जी अमेज़ॉन सेलर सेंटर अकाउंट पर नया पे स्टेटमेंट चल जाता है, ये फलां फलां ये पूछ रही है, भी आपने बता देना। तो यानी आपको बताने का मकसद ये था कि आपने फेसबुक के ऊपर आना है और अमेज़ॉन से रिलेटेड यानी जो भी आपकी फील्ड है, ठीक है, मैं तो एक अमेज़ॉन की एग्जांपल दे रहा था, आपकी जो भी फील्ड है आपने उससे रिलेटेड जो है वो सारे ग्रुप जो है वो आपने ज्वाइन कर लेने हैं। ठीक है, आप ज्वाइन कर लेंगे और उन ज्वाइन होने के बाद आपको उसी ग्रुप के अंदर आपको डेली बेस के ऊपर पोस्ट मिलेंगे। किसी को काम चाहिए होगा और किसी ने कोई काम कराना होगा। ठीक है, मैं ये फिर बताना चाह रहा हूँ कि आप जिस फील्ड के अंदर यानी जिस फील्ड के अंदर आपको एक स्किल है, आपको स्किल आती है, तो आपने उसी ही फील्ड के जो ग्रुप है वो आपने यहाँ से ज्वाइन कर लेने हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखें, अब आपने इनसे रब्ता किस तरह से करना है। अब देखें, जैसे इस बंदे को चाहिए जी एक वीए, ठीक है, एक वीए चाहिए यहाँ पे। अब यहाँ पे आपने इसको अगर आप कमेंट्स करेंगे तो अब यहाँ पे देखें कि बहुत सारे लोग जो है ना वो कमेंट कर रहे होते हैं। तो जिस बंदे ने पोस्ट की होती है, जिस बंदे को सर्विस चाहिए होती है, तो वो बंदा कमेंट को ज़्यादा फोकस नहीं करता। आपने उसको क्या करना है कि आपने उसे इनबॉक्स करना है, मैसेज करेंगे तब जाके वो आपके जो है ना 1 दिन बाद या 2 दिन बाद वो आपको मैसेज का रिप्लाई करेगा। इस तरह से आपको जो क्लाइंट जो है वो ढूंढने में ज़्यादा मुश्किल नहीं होती और क्लाइंट जो है वो आसानी के साथ मिल जाते हैं। अगर मैं इसको स्क्रॉल डाउन करें तो यहाँ पे बहुत सारी मुझे पोस्ट मिलेंगी। अब यहाँ पे देखिए एक पोस्ट मेरे सामने है जी, इसे वर्चुअल असिस्टेंट की नीड है। ठीक है, और इसी तरह से हम यहाँ पे आ जाते हैं जी, इस बंदे ने जो है ऑर्डर प्रोसेस करवाने हैं अर्जेंट फ्रॉम अमेज़ॉन। तो आप इनके साथ जो है अगर आप ऑर्डर प्रोसेस करना जानते हैं, अमेज़ॉन के ऑर्डर प्रोसेस कैसे किए जाते हैं, तो आप इनसे
ان کو انباکس کریں گے، آپ ان کے ساتھ ڈیل ہوگی، آپ پرسنٹیج طے کریں اور آپ اپنا اچھا خاصا جو ہے وہ ارننگ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ آپ نے ایک اور میں آپ کو لاسٹ بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے امیزون سے ریلیٹڈ جتنے بھی گروپ ہیں وہ جوائن کر لینا ہے۔ ایک دوسرا آپ نے ایک کام یہ کرنا ہے کہ آپ نے ایک امیزون میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہاں پہ آپ نے امیزون جو .com ہے، یہ آپ نے گروپ جو ہے نا یہ لازمی جوائن کرنا ہے۔ یہ ان کا امیزون کا جو ہے ایک آفیشیل جو گروپ ہے یہ امیزون کا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ آئیں گے تو یہاں پہ بہت سارے جو گورے جو ہیں وہ آپ کو مل جائیں گے، کلائنٹس مل جاتے ہیں یہاں پہ، اور یہاں پہ جو ہے نا پاکستانی اور آل آف دا ورلڈ یعنی جتنے بھی کنٹریز ہیں اور بہت سارے لوگ جو ہے نا یہاں پہ وزٹ کرتے ہیں، اور یہاں پہ آپ کو کلائنٹ جو ہے وہ آسانی کے ساتھ مل سکتے ہیں، اور یہاں پہ ڈھونڈنے میں مسئلہ نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پہ دیکھیں یہ پوسٹ وغیرہ لگائی ہوئی ہیں انہوں نے، یہ amazon.com کی آفیشیل ویب سائٹ ہے، اور کوئی بندہ آپ کو اس آفیشیل ویب سائٹ کا کبھی بھی نہیں بتائے گا، آپ کو یہ کہیں گے جی یہ گروپ جوائن کر لیں، یہ گروپ جوائن کر لیں۔ یہ امیزون میں آپ کے ساتھ یہ بتا رہا ہوں کہ amazon.com یہ ایک آفیشیل ان کا جو فیس بک پیج ہے، آپ ان کو جوائن کریں، اور یہاں پہ آپ کو بہت سارے جو کلائنٹ ہیں وہ مل جائیں گے، اور وہ بھی آؤٹ آف کنٹری کے، ٹھیک ہے، گورے جو کلائنٹ ہیں وہ آپ کو مل جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے میں آپ کو پھر یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کو سکل جو ہے نا سکلز کے اوپر پوری گرپ ہونی چاہیے، تاکہ اگلے بندے کے ساتھ جب آپ بات کریں تو آپ کے پاس پورا نالج ہونا چاہیے۔ اس نالج سے جب نالج ہوگا تو یا آپ ایک ایسا پروفیشنل پیج اپنا بنا لیں، جب وہ آپ کی پروفائل کے اوپر وزٹ کرے گا تو وہ یہ سمجھے گا کہ یار واقعی اس بندے کو جو ہے نا یہ کام آتا ہے اور یہ پروفیشنل ہے، یعنی ٹائم ضائع کرنے والا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پہ آپ اور سکرول ڈاؤن کریں، یہاں پہ دیکھیں بہت سارے لوگ جو ہے نا یہ کہاں پہ کومنٹس کر رہے ہیں، تو آپ نے انہی کے کومنٹ جو ہے نا ریڈ کرنا ہے، اور اگر آپ امیزون ورچوئل اسسٹنٹ کی ایک بہترین سروس دے سکتے ہیں، اگر یہاں پہ دیکھیں اس پلیٹ فارم کے اوپر فیس بک کے پلیٹ فارم کے اوپر یہاں پہ آپ کو پروڈکٹ ہنٹنگ کرنے والے لوگ جو ہیں جنہوں نے ہنٹنگ کروانی ہے تو وہ بھی ملیں گے، تو آپ نے ان کو سروس دینی ہے۔ کسی نے لسٹنگ کروانی ہوگی، کسی نے آرڈر پروسیسنگ کروانا ہوگا، اور کسی نے اکاؤنٹ کو کے لیے اسے وی اے چاہیے ہوگا، تو آپ ان لوگوں کو آسانی کے ساتھ اس پلیٹ فارم کے اوپر سروس دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے جی، سب یہی میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ نے گروپ جو ہے نا جتنے بھی گروپس ہیں وہ سارے کے سارے آپ نے جوائن کر لینے ہیں۔ اب یہاں پہ دیکھیں ایک گروپ ہے جیسے میرے پاس ہے جی امیزون پاکستان، یعنی پاکستان سے جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں یہ ان کا گروپ ہے، تو آپ نے ان گروپ میں جو ہے نا ان گروپ کو جوائن کرنا ہے، اور یہاں پہ آپ کو ساری پوسٹ جو ہے یہاں پہ ملیں گی، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیں جیسے یہ میرے پاس ایک پوسٹ ہے، یہ جی وہ کہتے ہیں جی کوئی یو کے کا فزیکل بینک اکاؤنٹ بنا دے گا کیا؟ اگر آپ کو فزیکل بینک بنا دیتے ہیں تو آپ ان کو یہ سروس آسانی کے ساتھ دے سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو یہاں پہ آپ کو بہت سارے کلائنٹس جو ہے نا وہ یہاں پہ ملیں گے جو جن لوگوں کو کام چاہیے ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ فری لانسنگ کر رہے ہیں، سروس دے رہے ہیں، اگر آپ نے فائور کے اوپر گیگ بنائی ہوئی ہے، تو آپ فیس بک کے اوپر جو کلائنٹ ہیں وہ ایزیلی ڈھونڈ سکتے ہیں، اور پھر ان کو اس لنک کے ذریعے آپ جو ہے نا فائور کے اوپر ریڈائریکٹ کر سکتے ہیں۔ تو آئی ہوپ کہ جو کچھ میں نے سمجھایا وہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ تو جن بھائیوں کو سمجھ نہیں آیا تو وہ کمنٹ باکس میں مجھے کمنٹ